अस्सलामुअलैकुम, कैसी हैं सब प्यारी बहनें। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होगी। तो जी, सबसे पहले अगर हो मेरे चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब का जो रेड बटन है इस पर ज़रूर क्लिक कर दो और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कर देना। बहुत सारी बहनें ऐसी हैं जो सब्सक्राइब नहीं करती लेकिन मेरी वीडियो शौक से देखती हैं, तो डू सब्सक्राइब। बहुत सारी ऐसी बहनें भी हैं जिन्होंने यह है कि वीडियो को लाइक करना होता है लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया होगा तो। अभी मैं मौजूद हूँ फजल क्लॉथ मार्केट गेट नंबर 2 पे। मैं आपको दिखाती हूँ, यह है कराची में फजल क्लॉथ मार्केट गेट नंबर 2, देख लो आप। ठीक है, यह है पार्ट 2 उस वीडियो का जहाँ पे मैंने साड़ी की वीडियो बनाई थी। मैं आगे आप ऐड कर दूँगी वो क्लिप, आप देख लीजिएगा। पहली शॉप है इधर के बाद जो दूसरी शॉप है ना, यहाँ पे हम आए, ऊपर जो लिखा है वो भी दिखा देती हूँ, शॉप नंबर 22 और 23। ठीक है, यहाँ पे जैसे आप आएंगे ना गेट नंबर 2 से और पहली शॉप छोड़ के जो दूसरी शॉप है वहाँ पे ये है जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, सारा कुछ यहीं पे है। साड़ी के रिलेटेड मैंने पहले वीडियो बनाई थी, आज की जो वीडियो है लहंगे के रिलेटेड भी है और 2-3 साड़ियाँ भी ऐड कर दी हैं मैंने। तो यहाँ पे ये लहंगे के रिलेटेड आपको मिलेगी वैरायटी, पार्टी वेयर भी हैं, ब्राइडल्स के लिए भी हैं। तो आगे दिखाती हूँ, पहले ये लहंगा देख लें जो अभी आप अपने सामने देख रहे हैं। और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सेम यूज़र नेम है इंस्टा पर भी। और ये लहंगा है सिल्क का और इसके ऊपर है नेट और नेट के ऊपर एम्ब्रॉयडरी है और प्राइस इसकी है 3500 लहंगा और ये दुपट्टा है 3500 में। नेक्स्ट जो आप देख रहे हैं ये 3 पीसी है लहंगा, लहंगा शर्ट और दुपट्टा, और नेवी ब्लू कलर है और इसके ऊपर गोल्डन काम है। दुपट्टा इसका पिंक है, मैं डिटेल्स चेक करवाती हूँ आप लोगों को। इस तरह से लहंगा है, ये भी पार्टी वेयर लहंगा है और इसकी प्राइस भी मैं मेंशन करती हूँ और इनका कार्ड और इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी वीडियो में मेंशन करूँगी। ये इसकी डिटेल्स हैं, आप चेक कर लें। नीचे से इनर जो है इसका सिल्क है। ठीक है, दुपट्टा दिखाती हूँ, इसका दुपट्टे की डिटेल्स ऐसी हैं और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। ये है शर्ट, ठीक है, ये इसकी बैक है, ये इसका फ्रंट है, ये बैक ये फ्रंट, तो देख लो लड़कियों। ठीक है, करीब से दिखा देती हूँ। ये इसकी बैक का ब्लाउज़ का बैक है, ठीक है, और ये ब्लाउज़ का जो इसकी शर्ट होगी लहंगे की, ये उसका फ्रंट है। डिटेल्स चेक कर लें आप लोग, प्राइस इसकी मेंशन है और इस तरह से इसके ऊपर काम है, लहंगे का घेर भी अच्छा है। उसके अलावा नेक्स्ट है इंगेजमेंट मैक्सी, और इंगेजमेंट मैक्सी ये मैंने जब काफ़ी पहले इनकी वीडियो बनाई थी तब भी मैंने ऐड की थी, 1-2 महीने पहले मेरे ख्याल से, ब्लैक कलर में थी, तब वो बहुत सारे लोगों ने प्राइस पूछी थी। तो इस बार मैंने इसीलिए इनको कहा कि मुझे वही इंगेजमेंट मैक्सी दिखा दे जो नेट फैब्रिक में थी स्टोन वर्क के साथ। इसका घेर बहुत ज़्यादा है, बस एक और भाई जो होते ना वो यहाँ पर इस टाइम नहीं थे वरना वो दिखाते। आगे इसी मैक्सी का मैं एक और कलर आप लोगों को दिखाऊँगी तो आप देखिएगा इसका घेर अच्छा खासा है लड़कियों। और प्राइजेस की मेंशन करती हूँ, नेट का दुपट्टा है, इंगेजमेंट मैक्सी है ये जो अभी आप अपने सामने देख रहे हो। और हाँ, एक होर गल कुड़ियों, और डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन जो है ना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उसमें मेरी मामा के चैनल का लिंक है, तो मेरी माजी के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, चैनल पर विज़िट कर लेना। नेक्स्ट ये है ब्राइडल लहंगा, सॉरी मैक्सी, लहंगा नहीं मैक्सी। और इस पे ये है नेट का, और मैं करीब से दिखाती हूँ इसकी डिटेल्स। ये यहाँ जो इसका बॉर्डर है मैक्सी का, देख लो इस तरह से इसके ऊपर काम है। और लड़कियों, मैंने ना बताया था आप लोगों को पिछली वीडियो में कि मैं, मेरा जो स्टार है वो है एक्वेरियस और मैं हूँ मूडी। ठीक है, मैं मूड पे करती हूँ सारे काम, तो मैंने आप लोगों से पूछा था, बहुत सारी लड़कियों ने, बहुत सारी बहनों ने कहा था कि हाँ वो एक्वेरियस है, वो भी ऐसी हैं। अच्छा, सामने ये आप देख रहे हो स्क्रीन पर कार्ड है और इनका व्हाट्सएप नंबर है। सिर्फ एक सिस्टर थी जिनका कमेंट आया था कि नहीं वो मूडी नहीं है और एक्वेरियस ही है, और एक सिस्टर का तो कमेंट आया था उनके हस्बैंड एक्वेरियस हैं और वो बहुत मूडी है। और प्यारी बहनों, अभी जो देख रही हो ये है ग्रे कलर में मैक्सी, जैसी आप लोगों ने मेहरून देखी उससे मिलती जुलती है, लेकिन ये वलीमे के लिए है। जो पहली वाली थी मैक्सी वो यह है कि बारात डे के लिए थी बिकॉज मेहरून कलर था, ये ग्रे कलर में है तो ये है वलीमे के लिए। और इसका घेर भी काफ़ी अच्छा खासा है, आप लोगों ने देखा पहले, सेम मेहरून का भी ऐसा ही घेर है। और प्राइस इसकी मेंशन है, प्राइस सेम है दोनों की। और लड़कियों, आगे वीडियो में मैं आपको एक बेबी पिंक कलर का लहंगा दिखाऊंगी जो है इंगेजमेंट लहंगा, बहुत ही खूबसूरत लहंगा था। और इनके पास ये न्यू आर्टिकल था जिसकी मैंने स्लीव्स भी ट्राई की हैं, ये बेबी पिंक लहंगा। आगे दिखाती हूँ, अभी मिनी स्क्रीन पर जो रेड साड़ी देख रहे हो और अभी नेवी ब्लू साड़ी आप लोग देख रहे हो, तो इस शॉप का पार्ट 1 है वो, अगर देखना चाहो तो चैनल ज़रूर विज़िट कर लेना। पार्ट 1 के लिए साड़ीज़ कलेक्शन सारी मैंने शेयर की थी इस शॉप की। और यहाँ पे जो अभी आप देख रहे हो ये है लहंगा, इंगेजमेंट लहंगा कह सकते हैं, पार्टी वेयर लहंगा कह सकते हैं। नेट देखो, इस तरह से नेट फैब्रिक है और इस तरह से इसके ऊपर काम है। डिटेल्स चेक कर लो इसकी,
کمبینیشن اس کا پنک کے ساتھ ہے, شاکنگ پنک ہے, اور یہ دوپٹے کا بارڈر ہے. پرائز اس کی مینشن ہے 5,500, اور شرٹ بھی ہے اس کے ساتھ. اس طرح سے یہ اس کی شرٹ ہے, را سلک کہہ رہے تھے, یہ ایک فیبرک میں نے پوچھا تھا ان سے. اور یہ اس کی آستینیں ہیں, آستینوں پہ اس طرح سے ڈیزائن ہے, اور نیک لائن تو آپ لوگوں نے چیک کی, گول گلا ہے. اس طرح سے ہے ڈیزائن, ٹھیک ہے. یہ اس کی شرٹ ہے. نیکسٹ جو لہنگا ہے وہ بھی انگیجمنٹ لہنگا ہے, یا پارٹی ویئر لہنگا کہہ سکتے ہیں, کیونکہ اس ویڈیو میں لہنگے وغیرہ شیئر کیے ہیں زیادہ تر. اور یہ بھی نیٹ کا لہنگا ہے, یہ بھی نیو آرٹیکل تھا ان کے پاس, اور اس کے اوپر کام بھی کافی اچھا تھا, اور کافی ہیوی لہنگا تھا. اور ہی بولے جا رہی ہوں میں. چلو ابھی ٹرائی کرتی ہوں بغیر اور بولے بات کروں. یہ لہنگا ہے نیٹ کا, اس کے ساتھ جو دوپٹہ ہے وہ پنک اور اورنج کے کنٹراسٹ میں ہے, چاروں طرف بارڈر ہے دوپٹے کے. یہ اس کی شرٹ ہے, را سلک آئی تھنک, اور پرائز اس کی مینشن ہے. یہ کہہ رہے تھے اس پہ ہاتھ کا ٹچ بھی ہے, اس وجہ سے اس کی پرائز تھوڑی سی ہائی ہے, اور ہے بھی نیو آرٹیکل. اس کے علاوہ نیکسٹ جو ہے یہاں پہ, یہ میں نے نا ان کے پارٹ ون میں شیئر کیا تھا, تو اس طرح کے لہنگے جو ہیں نا مرر ورک میں ان کے پاس 4,000 کے ہیں. یہ والا جو ہے یہ نیو آرٹیکل ہے, وہ والا پہلے دکھا دیا, اس لیے وہ مرر ورک والا لہنگا میں نے اوپن کر کے نہیں دکھایا, کیونکہ اس شاپ کی ویڈیو میں نے پہلے بنائی تھی, میں نے تب آپ لوگوں کو دکھایا تھا. ابھی جو یہ ہے یہ نیو آرٹیکل ہے ان کے پاس جو مرر ورک میں ہے. دور سے دیکھنا مرر کیسے لشکارے مارتے ہیں, اور 3D ورک بھی ہے اس کے اوپر. اس کی پرائز بھی مینشن ہے, اس میں اور کلرز بھی ہیں. ڈارک گرین کلر اچھا لگ رہا تھا, میں آپ کو قریب سے دکھاتی ہوں. اور بھی کافی سارے کلرز اس میں تھے, اور یہ ہے, اور پھر میں نے بولا ہے لیکن کافی ٹائم بہت بولا ہے. یہ دیکھ رہے ہو نا کیسے اس کے جو شیشے نا بڑے لشکارے مار رہے ہیں, تو مرر ورک ویسے بھی آئی لو اٹ. اور ابھی جو آپ دیکھ رہے ہو یہ وہی میکسی ہے جو میں نے پہلے آپ لوگوں کو دکھائی. میں نے کہا نا اس کا گھیر بہت زیادہ ہے, تو اس کا گھیر اچھا خاصا ہے, اس یہ دوسرے کلر میں ہے. اور میری پیاری بہنوں, آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا آپ لوگوں کو گرین والی میکسی اچھی لگی ہے یا پھر یہ کلر جو ہے. مجھے اس کا دوپٹہ بہت اچھا لگ رہا تھا, اور ایسی بلیک میں نے آپ لوگوں کو دکھائی تھی جب میں نے اس شاپ کی پہلے ویڈیو بنائی تھی, تب میں نے آپ کو اس میں بلیک دکھائی تھی. کلرز وغیرہ آپ لوگوں کو مل جائیں گے. یہ جو لہنگا ہے یہ انگیجمنٹ لہنگا ہے جو میں کہہ رہی تھی, بیبی پنک نیو آرٹیکل ہے. اچھا اس طرح کا میں نے پورے جامع میں بھی نہیں دیکھا, میں یہ بھی آپ لوگوں کو بتا دوں, ٹھیک ہے. یہ میں نے اسی شاپ پہ دیکھا ہے, اس سے پہلے کسی شاپ پہ نہیں دیکھا, اس لیے مجھے اچھا لگا. ایک چیز ہوتا ہے نا, آپ پہلی مرتبہ دیکھتے ہو تو وہ اچھی لگتی ہے, جو ہر جگہ آپ دیکھ چکے ہو تو یہ آرٹیکل ہے اس طرح کا ہے, اس طرح کے لہنگے ہیں. تو یہ میں نے نہیں دیکھا آج تک, میں نے ابھی تک جامع میں تو نہیں دیکھا, مے بی دیکھنے کو ملے, لیکن ابھی ان کے پاس. اور انہوں نے مجھے کہا بھی یہ بالکل نیو آرٹیکل ہے, پیپلم ڈبل اس کا ہے. دیکھ رہے ہو نا کس طریقے سے ہے, بیک بھی دکھائی, بیک پہ بھی کام ہے. دوپٹہ اس کا بالکل لائٹ رکھا ہے ان لوگوں نے, تاکہ جو انگیجمنٹ ڈریس ہے اگر وہ ہیوی ہے دوپٹہ لائٹ ہو اور اچھا لگے. تو واقعی میں بہت خوبصورت ڈریس تھی. اور اس کے علاوہ اس میں ایک اور کلر تھا, اور ڈیزائن تھوڑا سا مختلف تھا. یہ لائٹ پرپل ہے, اس طرح سے پیپلم ہے اس کی, یہ اس کی آستینیں ہیں. دیکھو یونیک ڈیزائن ہے, اور کہہ رہے تھے کہ نیو آیا ہے. پرائز بھی میں نے اس کی مینشن کر دی تھی, اگر آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ رہے ہو تو, اس سے پہلے مینشن کر دی تھی, اب بھی مینشن کر دی ہے, ٹھیک ہے. پرائز اس کی یہ ہے, یہ بیک ہے اس کی, بیک بھی اتنی ہیوی ہے. قریب سے بھی میں دکھا رہی ہوں آپ لوگوں کو اس کا دوپٹہ جو ہے نا, یہ ٹسلز بھی اٹیچ ہیں اس کے بیک پہ. یہ دوپٹہ جو ہے نا تھوڑا سا چینج تھا پہلے والی سے, پہلے والی جو ڈریس ہے اس سے ملتی جلتی یہ ڈریس ہے. اور یہ اس کی, مجھے اس کی سب سے زیادہ آستینیں پسند آئیں. ساڑیوں کی بات کروں تو ان کے پاس ساڑیوں کی بہت اچھی رینج ہے, اگر الگ سے ویڈیو دیکھنا چاہو تو وہ دیکھ لینا. اور ابھی جو آپ اپنے سامنے دیکھ رہے ہو فروزی کلر کہہ سکتے ہیں اس کو, ساڑی ہے, اور چاروں طرف اس کے اس طرح سے مرر بارڈر ہے, اور اس کے اوپر اس طرح سے ڈیزائننگ ہے. دیکھ لو, ڈیٹیلس چیک کر لو اس کی. اس کی پرائز ہے 2,500 روپے, 2,500 روپے میں یہ ساڑی ہے. اگر آپ نے پہلے ساڑی والی ویڈیو دیکھی ہے تو اس میں میں نے یہ کلیکشن شیئر کی تھی لڑکیوں, اور اس لیے میں نے یہاں پہ ایڈ کی ہے کہ بہت ساری بہنیں جن کو نہیں پتا, انہوں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی, تو اس ویڈیو کے تھرو وہ ویڈیو بھی دیکھ لیں, تاکہ اگر ان کو ساڑی لینی ہے تو یہاں پہ ساڑیز بھی اویلیبل ہیں. اور پیاری بہنوں, نیکسٹ جو ساڑی دیکھ رہی ہو شفون فیبرک اور دھانی کلر ہے. یہ وائٹ لائٹ کی وجہ سے یہاں پہ دھانی کلر اتنا کلیئر نظر نہیں آ رہا, تھوڑا سا لائٹ کلر لگ رہا ہے, جبکہ اس کا ایگزیکٹ کلر دھانی کلر تھا. جب اس کے اوپر یلو لائٹ پڑے گی تو آپ دیکھو گے کہ یہ دھانی کلر ہے, اس کے اوپر گولڈن کام ہے, ٹھیک ہو گیا. اور اس کی جو ڈیٹیلنگ ہے وہ بہت خوبصورت ہے, میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھو یہ دھانی کلر ہے, یلو لائٹ پڑی ہے تو نظر آ رہا ہے نا, تو یہ دھانی کلر ہے ایکچولی میں, جس کو انگوری کلر بھی کہتے ہیں. یہ اس کی ڈیٹیلس چیک کر لو, اس طرح سے اس کے اوپر کام ہے. اور اس کی پرائز مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے, اگر لینا چاہو تو واٹس ایپ نمبر پہ ان کو میسج کر دینا,
ये मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत एक्सपेंसिव थी जहाँ तक मुझे याद है, लेकिन इसकी एग्जैक्ट प्राइस मुझे नहीं याद, तो आप इनसे पूछ लेना। ये इसके ब्लाउज़ का बैक है और ये ऊपर इसकी आस्तीनें हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, मामा के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।